बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर आज़म काजी। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने यूनिवर्सल बेसलाइन टैरिफ मंसूबे के तहत पाकिस्तान पे 29% तजारती टैरिफ का ऐलान किया है, जिसका मकसद अमेरिका में दाखिल होने वाली अशिया पर एक यकसा दरामदी टैक्स आयद करना है। ये टैरिफ पाकिस्तान की बरामदात को शदीद मुतासर कर सकता है, ख़ास तौर पर टेक्सटाइल के शोबे को। बिलाशुबा जहाँ पाकिस्तान के लिए ये एक चैलेंज या नुकसानदेह फैसला नज़र आ रहा है, वहीं पर एक अपॉर्चुनिटी भी है जिसको अगर सही मानों में इस्तेमाल किया जाए तो बिलाशुबा पाकिस्तान के लिए एक बड़ी मार्केट खुल सकती है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ तजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ और नए टैरिफ के हवाले से मुज़ाकरात के लिए आला सतही वफ़द भेजने का फ़ैसला किया है, जिसमें शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने वफ़द में मारूफ कारोबारी शख्सियात और बरामद कुंदगान की शमूलियत यकीनी बनाने की हदायत भी की है। इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में मुझे ज्वाइन किया है डॉक्टर हफीज़ पाशा। अब माहिर माशियात हैं, फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं पाकिस्तान के और पाकिस्तान की माशी सूरत हाल पर बहुत गहरी नज़र रखते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। डॉक्टर साहब, अमेरिका का 29% टैरिफ पाकिस्तान के तकरीबन $6 अरब की बरामदात पर किस तरह असरअंदाज होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले ये अंदेशा है कि पाकिस्तान के जो बरामदात हैं, माशाल्लाह अमेरिका में हमारे पास एक बहुत बड़ा मार्केट है। हमारा सबसे बड़ा मार्केट जो है वो इस वक्त अमेरिका है जी, और $5.5 अरब की एक्सपोर्ट हम करते हैं और इंपोर्ट हम सिर्फ तक $2 अरब से भी कम करते हैं। तो हमारे पास अमेरिकन मार्केट में एक बड़ा नुमाया सरप्लस है, जिससे हमारे तिजारती खसारे में ओवरऑल कमी आती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये 31% जो टैरिफ लगाया गया है, इसके क्या असरात होंगे। देखिए, शॉर्ट टर्म में ख़तरा ये है कि अगरचे हमारा जो सिस्टम है फ्लो का वो जारी रहता है, मगर चूंकि उसके नतीजे में शॉर्ट रन में अमेरिका के मार्केट में अंदर कीमतों में इजाफा होगा, पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स का, दूसरे मुल्कों के प्रोडक्ट्स का, तो इसके नतीजे में ओवरऑल कंज्यूमर डिमांड जो है अमेरिका में कुछ कम हो सकती है। तो इसके नतीजे में पाकिस्तान को एक तरह से वॉल्यूम एक्सपोर्ट्स में कमी आ सकती है। दूसरी तरफ हिंदुस्तान पे कम रेट किया गया है, हमसे कम है, और कुछ और मुल्क भी हैं जिनका रेट थोड़ा हमसे कम है, तो उन्हें कुछ कंपेटिटिव एडवांटेज मिल सकता है, मगर पाकिस्तान को बांग्लादेश के लिहाज से काफ़ी एडवांटेज मिला है। अब ये देखना है कि चाइना जो है, जिस पर 34% लगाया और आज खतरा ये था कि शायद उसको बढ़ा देंगे और जी, तो चाइना हो सकता है कि पाकिस्तान को अपना सप्लाई चेन में ले आए। ठीक, इसलिए कि अगर पाकिस्तान के थ्रू वो एक्सपोर्ट करते हैं तो टैरिफ जो वो फीस करेंगे वो कुछ कम हो सकता है। हमारा ख्याल ये था जब सीपैक शुरू हुआ था कोई 5-6 साल पहले, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा पहले, तो ख्याल ये था कि सप्लाई चेन में पाकिस्तान आ जाएगा। हमने एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी किया है चाइना के साथ, मगर अफसोस की बात यह है कि अभी तक हम नहीं आए हैं सप्लाई चेन में चाइना के। हो सकता है कि अब इसके इम्कानात बढ़ जाएं। बिल्कुल सही। अच्छा सर, आप अभी जिस तरह फरमा रहे हैं, अगर हम इस सप्लाई चेन की बात करें, चाइना की आपने एग्जांपल दी, बांग्लादेश हमसे कम पर है और उसके बाद वियतनाम भी, आपको लगता है कोई ट्रायंगल बन सकता है और जहां पर एक बहुत प्रेशर हम लोग इस वक्त समझ रहे हैं, वहां पर एक अपॉर्चुनिटी भी पाकिस्तान के लिए निकल सकती है? इसको आप किस तनाजुर में फिर एवेल्युएट करेंगे? देखिए, यही है बात कि आने वाले दिनों में एक वक्त तो नुकसान इनकरीब होगा ज़रूर, दुनिया में तजारती का जो लेवल है वो कम हो जाएगा इसके नतीजे में, और ओवरऑल हमारे जो बरामदात है वो मुतासिर ज़रूर होंगे। मगर आने वाले महीनों और सालों में काफ़ी तब्दीली आएगी इसकी वजह से दुनिया के तिजारती निज़ाम में, और हमें पूरी कोशिश ये करना चाहिए कि हम सप्लाई चेन में आएँ और उसके नतीजे में ख़ास तौर पर चाइना के साथ ये हम एक सप्लाई चेन अच्छा बनाएं और उसके नतीजे में पाकिस्तानी एक्सपोर्ट्स में थ्रू द सप्लाई चेन इजाफा होना शुरू
ہو جائے انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر، اگر اس ٹیرف کی بات کریں، کیونکہ یہ بھی بہت ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ جی پاکستان کے کون سے شعبے ہیں جو سب سے زیادہ جن کو نقصان یا جو پریشر کے میں آنے کی جن کی یہ کیلکولیٹ کر رہے ہیں، اس کو آپ کیسے ڈیفائن کریں گے جی؟ کون سے ایسے شعبے ہیں؟ دیکھیے، سب سے زیادہ جو نقصان ہونے کا خطرہ ہے شارٹ رن میں قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے، وہ ہمارے ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائلز جسے ہم کہتے ہیں، جس میں ہوزیری ہے، جس میں بیڈ ویئر ہے، جس میں ویلیو ایڈڈ دوسرے آئٹمز ہیں اور ٹاولز وغیرہ، وہ سب پاکستان کافی 70% ہمارے جو $5.5 ارب کی ایکسپورٹ ہے وہ ٹیکسٹائلز کی ہے. تو ٹیکسٹائلز پر اثر برا پڑ سکتا ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ حکومت جو ہے، جو انہوں نے کمیٹی وغیرہ بنائی ہے، وہ ایکسچینج ریٹ کو تھوڑا سا استعمال کریں تاکہ اس کے نتیجے میں پاکستانی ایکسپورٹر کو روپیہ میں جو قیمت ملے وہ اچھی رہے، اتنی نہ گرے. تو ہمیں اپنے ایکسچینج ریٹ کو استعمال کرنا ہی پڑے گا، اور اس کے نتیجے میں ایکسپورٹ والوں کو کچھ انسینٹیو قائم رہے گا. اگر ہم ایسا نہیں کرتے ہیں تو بہت جلدی ہمارے ایکسپورٹرز جو ہیں کافی پریشانی میں آ سکتے ہیں. بالکل سر، اکنامک چیلنج کی بات کریں، ایک ممکنہ طور پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی بے روزگاری بڑھے گی، آمدنی میں کمی ہو جائے گی، اور جی ڈی پی کی جو شرح نمود ہے اس پہ بھی بڑا اثر پڑے گا. اس کو آپ پورے ٹرائنگل کو کیسے پھر اس پوری سچویشن میں فکس ہوتے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو آپ کا برآمد کا شعبہ ہے، برآمدات کا، اس کا شیئر جو ہے وہ 10% سے بھی کم ہے. تو اس لحاظ سے ہم پر اتنا بھاری نقصان نہیں پڑے گا. کچھ ایسے ملک ہیں جن کا جو ہے ڈپینڈنس برآمدات پر 30% تک جا پہنچا ہے، چائنا وغیرہ. تو اس کے نتیجے میں ان کو بہت نقصان ہوگا، اور ہمیں پھر کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے ایکسپورٹس کو ڈائیورسیفائی کریں، اور کسی طرح سے ہم ایسے پروڈکٹس کی طرف جائیں جس میں آہستہ آہستہ ہمیں کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیج مل سکے گا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ میرے خیال میں سب سے امپورٹنٹ ہے. اگر ہم برآمدات میں ڈائیورسٹی پیدا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں آبویسلی پاکستان کو آلٹرنیٹو مارکیٹس کی طرف جانا پڑے گا، تاکہ ٹیرف میں جو اضافہ ہم یو ایس کی طرف سے دیکھ رہے ہیں دوسری طرف اس کو کم کیا جا سکے. اس کو آپ پھر کیسے انالائز کرتے ہیں؟ بات دراصل یہ ہے کہ پاکستان کا جو سب سے مجھے ایک طرح سے افسوسناک لگتا ہے معاملہ، وہ چائنا کے ساتھ ہے. دیکھیے، چائنا کے ساتھ ہم نے تقریباً 10 سال سے زیادہ پہلے ایک فری ٹریڈ ایگریمنٹ سائن کیا ہوا ہے. بالکل. مگر اس وقت بیلنس دیکھیے، ہم چائنا سے درآمدات کرتے ہیں تقریباً $15 ارب، ٹھیک، اور برآمدات کرتے ہیں مشکل سے $2 ارب. تو ہمارا ڈیفیسٹ چائنا کے ساتھ $13 ارب کے لگ بھگ ہے، جو تقریباً آدھا ہے پورا ہمارے جو اوور آل ڈیفیسٹ ہے. تو ڈس اپوائنٹمنٹ اگر ہمیں ہے تو یہ فری ٹریڈ اگریمنٹ کی وجہ سے ہے. سی پیک جب شروع ہوا تھا خیال یہ تھا کہ اللہ کے فضل سے چائنا پاکستان کو استعمال کرے گا فار سپلائی چین، نہیں ہوا ہے. یہ سب سے بڑا ڈس اپوائنٹمنٹ ہے، اور اب ہمیں چائنا کے ساتھ نیگوشیشن کرنی چاہیے اور ان کے ساتھ کوشش کرنا چاہیے کہ رشتہ ذرا بہتر ہو جائے ٹریڈ کے معاملے میں. بالکل صحیح. اچھا سر، یہ جب آپ بات کر رہے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں پاکستان کی حکومت اور یہ جو افیکٹو ٹیکسٹائل کی انڈسٹری ہے، اس کے لیے حکومت ایک تو obviously انہوں نے کہا ہے کہ جی جائے ٹیم پوری اور جا کے وہاں پر ملے یو ایس میں اور ان کو جا کے بتائے چیزیں کہ بٹ انٹرنلی کیا اقدامات لینے چاہیے پاکستان کی حکومت کو، بیکاز یہ جو ٹیرف کا امپیکٹ ہے یہ کافی زیادہ آئے گا اور اس سے obviously چیزیں پاکستان کے اندر ٹیکسٹائل مارکیٹ میں زیادہ چیلنج کریٹ ہو سکتا ہے. سب سے پہلے دیکھیے، پاکستان اگرچہ ایک ڈیلیگیشن بھیجتا ہے تو اس وقت امریکہ میں 50 ملک کے ڈیلیگیشن پہنچ چکے ہیں یا پہنچنے والے ہیں. پاکستان کی اہمیت بہت کم ہے، اس لیے کہ پاکستان کا شیئر جو ہے وہ بہت چھوٹا ہے. البتہ پاکستان اپنے ایکسپورٹس کو نہ صرف امریکہ کی طرف رجحان کی وجہ سے، مگر اوور آل ہماری ایک ایکسپورٹ پروموشن پالیسی ہونی چاہیے. اب آپ یہ سوچئے کہ پاکستان نے پچھلے کچھ مہینے
और साल से अजीब अजीब हरकतें हमने की हैं। एक तो हमने इस साल के बजट में एक्सपोर्टर्स पर पूरा टैक्स लगा दिया है 31%, जबकि एक वक्त ऐसा था जब खासतौर पर मैं जब हुकूमत में था तो मैंने 1% रखा था एक्सपोर्ट अर्निंग्स का टैक्स, जो आज तक चलता रहा। इस बजट में उसे ख़त्म कर दिया, फुल टैक्स पे ले आए एक्सपोर्टर्स को, तो उन्हें कोई इंसेंटिव नहीं दिया गया। दूसरी तरफ बिजली के निर्ख जो हैं वो आपने कुछ कम तो किए हैं, मगर अभी भी हमारे निर्ख जो हैं वो हिंदुस्तान से 70-80% ज़्यादा हैं और बांग्लादेश से। तो हमें कुछ एक्सपोर्ट्स पे भी सोचना पड़ेगा ऑन प्राइसिंग पॉलिसी। तीसरा, हमें कोशिश ये करना चाहिए कि जो स्पेशलाइज्ड एक्सपोर्ट बैंक हमने इस्टेब्लिश किया है वो आप कुछ कम इंटरेस्ट रेट पर एक्सपोर्ट्स को इंसेंटिव्स दें। तो इस वक्त बेपनाह ज़रूरत है कि हमारे बरामदात और हमारे एक्सपोर्टर्स को नुमाया तौर पर मुनासिब इंसेंटिव्स मिलें, ताकि उनमें इतनी बदन में खून पैदा हो कि वो खड़े रहें और आगे बढ़ने की कोशिश करें। वरना ख़तरा ज़रूर ये है कि जिस तरह हमने एक्सपोर्टर्स को ख़राब ट्रीटमेंट किया है पिछले कुछ दिनों से, उसके नतीजे में एक्सपोर्ट्स बहुत कम खुदा न खास्ता हो सकते हैं। सर, इंसेंटिवाइज करने की आप बात कर रहे हैं, बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन इस वक्त जो बेस ग्राउंड रियलिटी है वो है कि हम IMF के प्रोग्राम में भी हैं, और हमने तो इवन पेट्रोल का 1 रुपया भी कम करना हो या बिजली का 1 रुपया भी कम करना हो तो हमें वी हैव टू गो थ्रू ऑल दीज अप्रूवल्स। इस कंडीशन के अंदर जब पाकिस्तान IMF के प्लान में है और उसके बाद भी कहा जा रहा है शायद आगे भी जाना पड़े, कितना आपको डुएबल लगता है ऐसे इंसेंटिवाइजेशन, अगर आप समझते हैं हुकूमत को करनी चाहिए? बात दरअसल ये कि जब IMF प्रोग्राम कायम हुआ था, ये जो 3 साल का स्टैंड हमारा एग्रीमेंट है IMF के साथ, वो पिछले साल सितंबर से शुरू हुआ है, और उस वक्त तिजारती हालात दुनिया में बहुत मुख्तलिफ थे और आज बहुत मुख्तलिफ हैं। जो भी टारगेट्स, जो भी अंडरस्टैंडिंग हमारी IMF के साथ हुई है, उसे हमें एनीवे तब्दील करना पड़ेगा, इसलिए कि प्रोजेक्शंस, टारगेट्स आर नो लॉन्गर वैलिड given this huge change in world trade environment. तो इसलिए हमें फिर से IMF से नेगोशिएट करना पड़ेगा और IMF को समझाना पड़ेगा कि खुदा के लिए हमारे लाइफ लाइन है एक्सपोर्ट्स, और अगर एक्सपोर्ट्स हमारे नहीं बढ़ते हैं, हमने तो अब टारगेट भी रखा है कि 5 साल में इसको 2 गुना करना है, तो इसको हासिल करने के लिए मुनासिब इंसेंटिव्स हैं। अब बांग्लादेश IMF प्रोग्राम में है, इस वक्त IMF का प्रोग्राम बांग्लादेश में जारी है, तो बांग्लादेश में क्यों ऐसा है कि बांग्लादेश के एक्सपोर्टर्स को 20% एक्स्ट्रा एक्सचेंज रेट मिलता है? ठीक, ऑफिशियल एक्सचेंज रेट से 20% ज्यादा मिलता है, और IMF चुप बैठा है वहां, हमारे साथ क्यों जाती कर रहा है? तो ये बातें हमारे हुकूमत को आर्ग्यूमेंट पेश करना चाहिए, टेक्निकल आर्ग्यूमेंट्स पेश करें और स्ट्रांगली आर्ग्यू करें और डेटा के साथ, स्टैटिस्टिक्स के साथ आर्ग्यू करें, तो इंशाल्लाह IMF समझेगा और सुनेगा। बिल्कुल सर, लास्ट सर जरा मुझे बताइएगा ऑल्टरनेटिव मार्केट्स के ऊपर, जरा आई जस्ट वांट टू हैव योर अनदर व्यू ऑन दैट कि एक तो हम, आपने कहा है कि चाइना के साथ हमें बिल्कुल जाना चाहिए, बांग्लादेश है, और दूसरा है इसके अलावा और कौन सी विंडोज़ हैं जिसको एक्सप्लोर किया जा सकता है? बिकॉज ऑब्वियसली जिस तरह का प्रेशर है, IMF है, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, टेक्निकल चीज़ें जाके डिस्कस करनी चाहिए, लेकिन आपका सबसे वैलिड पॉइंट ये है कि वहाँ पर 50 और मुल्क भी पहुँचे हुए हैं, अगर हमारा भी एक डेलीगेशन जा रहा है तो कोई इतनी खास एक्सपेक्टेशन हमें नहीं उससे समझनी चाहिए। और कौन सी विंडोज़ आपको लगता है ऑल्टरनेटिव मार्केट्स में विच नीड्स टू बी एक्सप्लोर्ड? देखिए, सबसे बड़ा विंडो जो हमें अल्लाह के फजल से मिला है और आउट ऑफ टर्न मिला है, वो यूरोपियन यूनियन का है। पाकिस्तान को GSP प्लस मिला है, यानी कि इस वक्त पाकिस्तान से कंसेशनरी टैरिफ्स लिए जा रहे हैं, और इस वक्त बहुत बड़ा शेयर है यूरोपियन ममालिक का हमारे एक्सपोर्ट्स में। इस मार्केट को फर्दर डेवलप करना है। दूसरी तरफ जो मिडल ईस्ट में मार्केट है, अब आपको हैरत होगी सुन के कि जो गोश्त होता है प्रॉपर मुसलमान मुल्क से जाना चाहिए, हिंदुस्तान से एक्सपोर्ट हो रहा है। ऐसा क्यों है? हम क्यों नहीं कर रहे हैं? तो ये इस तरह के सवालात हैं,
اور ان کے اگر آنسرز ملتے ہیں اور ان کو پروموٹ کرنے کے لیے مناسب اسٹیپس لیے جاتے ہیں تو انشاءاللہ پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے، مگر حالات اس وقت بہت ہی غیر معمولی ہیں اور پریشان کن ہیں، اور ہم سب کی دعا ہے کہ آہستہ آہستہ پاکستان مشکلات سے نکل آئے اللہ کے فضل سے۔ بالکل سر۔ اچھا سر مجھے بتائیں، یہ جو لاسٹ آپ ابھی بات کہہ رہے ہیں، اور obviously that's very important point، یہ جو اب ٹیرف ہے اس کا امپیکٹ آپ کو لگتا ہے once the government will deal with the IMF یہ چیز ملحوظ خاطر رکھی جائے گی کہ جی یہ دیکھ لیں اس کا امپیکٹ یہ ہے تو ہمیں وہاں پر کچھ لیوے چاہیے چیزوں کو آگے مینیج کرنے کے لیے؟ ایبسولوٹلی، ورنہ آپ کے ریزروز بہت بری طرح سے متاثر ہوں گے۔ ابھی بھی آپ کے ریزرو صرف $10 ارب کے لگ بھگ ہیں، جو مشکل سے 2 مہینے کے درآمدات کو کور کرتے ہیں۔ آپ کا ٹارگٹ $13 ارب کا ہے، اور ان مشکلات کے بعد یہ جو شاک ہوا ہے ورلڈ ٹریڈ کو، ہمارے ریزروز متاثر ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے آئی ایم ایف کے ساتھ ہمیں بات چیت کرنا پڑے گا۔ آئی ایم ایف کی اینول میٹنگ ہو رہی ہے آج اور کل، ان قریب مینیجنگ ڈائریکٹر آف آئی ایم ایف ول گیو دا ویوز آف آئی ایم ایف on how they see world trade evolving, and I hope they will be sensible and unbiased, and if necessary they have to be somewhat critical of the United States. I hope they will be and provide a very balanced perspective on the future of world trade. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر حفیظ پاشا، تھینک یو ویری مچ جی، اٹس آلویز اے پلیئر ہیونگ یو ان مائی پروگرام جی، ویری گریٹفل۔ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک سے واپس آتے ہیں تو اسی کو کنٹینیو کریں گے، اور میرے ساتھ سردار فہیم ہوں گے، ویری ویل ریناؤنڈ اکانومسٹ، اور علی مہدی صاحب ونس اگین اے ویری ویل ریناؤنڈ اکانومسٹ پاکستان کے ہیں۔ ان دونوں سے ذرا بات کریں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ اس پوری صورتحال میں ایک طرف جہاں پر یہ چیلنجز ہیں، اپرچونٹی ہیں، وہاں پر حکومت کیا کردار ادا کر سکتی ہے۔ چیلنج میرے خیال میں سب سے زیادہ حکومت کا ہے، کیپنگ ان مائنڈ کہ ہم آئی ایم ایف کے پلان کے اندر چل رہے ہیں اور اس میں ہماری بہت ساری ریزرویشنز ہیں، بہت ساری ریسٹرکشنز ہیں پاکستان کو لے کر۔ کچھ چیزیں ہم کر سکتے ہیں اور کچھ چیزیں ہم نہیں کر سکتے، بٹ انفارچونیٹلی جس صورتحال میں پاکستان ہے، ہمیں ایک ایک چیز کے لیے آئی ایم ایف سے پوچھنا پڑتا ہے کہ کیا ہم یہ کر لیں، چاہے وہ ریلیف ہو یا کوئی ایسا انسینٹو ہو اگر حکومت سوچتی ہے کہ اسے ٹیکسٹائل انڈسٹری کو دینا چاہیے۔ ایک بریک لیتے ہیں، ناظرین میرے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ناظرین مجھے جوائن کیا ہے سردار فہیم نے، ویری ویل ریناؤنڈ اکانومسٹ ہیں، ٹینجنٹ تھنک ٹینک کو ہیڈ کرتے ہیں، ویری گریٹفل فار یور ٹائم۔ اور لاہور اسٹوڈیو میں میرے ساتھ ہیں علی مہدی صاحب، ویری لانگ ایکسپیرینس ود اسٹیٹ اون انٹرپرائزز۔ علی صاحب بہت شکریہ آپ دونوں کے ٹائم دینے کا۔ سردار فہیم صاحب لیٹ می اسٹارٹ ود یو۔ ابھی فرسٹ سیگمنٹ میں آئی واز ٹاکنگ ٹو ڈاکٹر حفیظ پاشا، اور ہم لوگ اوبویسلی ایک جو 29% ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا فلیٹ ٹیرف آیا ہے اس کے اوپر بات کر رہے تھے۔ تھوڑا سا آپ اس پہ پہلے انپٹ دیں تاکہ ہم آگے لے کر چیزوں کو چلیں کہ ایکوالٹی کی ہم بات کرتے ہیں اور مارکیٹ شیئر کی بات کرتے ہیں، تو پاکستان کی اگر رسائی کی بات کریں، کمپٹیشن دیکھیں امریکی منڈی کے اندر، تو وہ آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ کم ہوگا، زیادہ ہوگا؟ ہاؤ اٹ ول ریئیکٹ؟ بیکاز obviously ایک سچویشن کریٹ بھی ہوئی ہے، اور ایک تھوڑا سا یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان کی سٹاک مارکیٹ جو ہے اس کے اوپر اس کا روز ہم اثر کیوں دیکھ رہے ہیں؟ what it has to do with all that what is happening in US؟ جی بہت شکریہ، تھینک یو فار ہیونگ می۔ اچھا پہلی بات تو یہ کہ اگر اکراس دا بورڈ ٹیرفس اگر لگے ہیں، امریکہ نے اگر لگائے ہیں، تو اس کا مطلب وہ ہر ایک کو افیکٹ کرتے ہیں، اور اگر افیکٹ کرتے ہیں تو پھر آپ ایک ٹیکنیکلی اسپیکنگ اگر ہم ایک اکنامکس میں سیٹرس پیرابس کریں تو سارے ایک ہی لیول پہ کھڑے ہوئے، بٹ جو اس میں جو سب سے اہم چیز ہے نا کہ اگر کسی قوم نے دوسری قوم کے ساتھ زیادہ کمپیٹیٹیو انداز میں چلنا ہوتا ہے تو دیٹس یور پروڈکٹیوٹی، دیٹ ایڈس ٹو یور کمپیٹیٹیونیس۔ However, having said that, ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جو ہم ڈسکشنز میں تھوڑا سا ذرا شاید اس وقت ابھی ہم ڈسکس نہیں کر رہے، وہ یہ ہے کہ جو امریکن پبلک ہے کیا وہ یہ خرید بھی سکے گی یہ معاملات جو 25% اور مہنگے ہو جائیں گے۔ اگر $10 کی کوئی پروڈکٹ ہے تو وہ اب ٹیکنیکلی اسپیکنگ وہ $10.25 کا ہو جائے گا۔ تو وہ جو ہر چیز میں 25% کا اضافہ جو آ رہا ہے امپورٹس پہ امریکہ میں، کیا ان کی عوام جو پہلے ہی کافی سارے مشکلات کو فیس کر رہی تھی، کیا وہ یہ خرید بھی سکے گی یا نہیں؟ ٹھیک۔ دوسری چیز دیکھیں، جو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ہے وہ کسی وجہ سے بنائی گئی تھی،
गैट को भी इसी तरह ही अमेरिका ने तबाह किया था, ठीक है जी, फिर उसके बाद WTO बना। अब क्योंकि WTO में सारे सैवी हो गए, पाकिस्तान भी सैवी हो रहा है, तो उसमें अब अचानक उनको अपने बायलैटरल उन्होंने टैरिफ्स लगाने शुरू कर दिए। दीज आर वायलेशंस अगेंस्ट द WTO, और WTO के अंदर चाइना ने एक बड़ी सीरियस कंप्लेंट फाइल कर दी है अगेंस्ट अमेरिका। अभी तक कोई रिस्पांस उनको नहीं आया, और वो कह रहे हैं कि अगर वो नहीं होगा तो फिर पता नहीं वो नेक्स्ट स्टेप क्या लेंगे। चाइना ने इजाफी टैरिफ्स का जिक्र कर दिया है, EU कह रहा है कि हम 25% से ज्यादा जाएंगे। बॉटम लाइन ये है जी कि देखें, ट्रेड वॉर शुरू हो चुकी है, और ये मुझे लग रहा है कि ये इवॉल्व हो के वॉर्स चेंज, ये इवॉल्व हो के करेंसी वॉर में जाने वाली है वेरी सून। और साथ ही साथ जो कंपेटिटिवनेस है एक कौम की, अभी आपने जैसे कहा कि पाकिस्तान के लिए क्या है, हमें अपनी प्रोडक्टिविटी बेहतर करनी है, और इमीडिएट इफेक्ट से नॉन ट्रेडिशनल मार्केट्स में की तरफ हम रुझान अपना कर लें। बिल्कुल ठीक है। अली साहब, कमिंग टू यू, एक हम अभी वो ट्रेड की बात कर रहे हैं, एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पाकिस्तान और चाइना का भी हुआ था, और उसका जो रिज़ल्ट था वो अजीबोगरीब सा था। $15 बिलियन एक साइड से था, $2 बिलियन एक साइड से था। सो ये जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की तब बात हो रही है, और आज की जो सूरत हाल है, हमने तो चाइना को फ्लरिश ही नहीं किया, हमने CPEC को यूटिलाइज नहीं किया, और उसके बाद अब हम लोग बहुत परेशान हैं कि अमेरिका की ये जो पॉलिसी आ गई और उसको लेकर हम लोग कह रहे हैं पता नहीं जी क्या होने लगा है। व्हाट्स योर टेक? अच्छा, थैंक यू मसूर साहब, शुक्रिया आपने दोबारा बुलाया। इसके दो तरीके हैं देखने के। एक तो ये कि जो अमेरिकन टैरिफ रिजीम अब आई है डोनाल्ड ट्रंप की, ये डोनाल्ड ट्रंप साहब की लास्ट टर्म है एज प्रेसिडेंट, ठीक है। सो ही हैज़ नथिंग टू लूज़, ठीक है, बट ही हैज़ एवरीथिंग टू चेंज द वर्ल्ड इकोनॉमिक ऑर्डर, ठीक है। तो अब वो वर्ल्ड इकोनॉमिक ऑर्डर को चेंज करने जा रहे हैं, ओके, ठीक है। उन्होंने पाकिस्तान समेत दुनिया के तमाम मुल्कों पे, काफ़ी सारे मुल्कों पे ट्रेड टैरिफ लगा दिया। पाकिस्तान का जो हुजूम है ट्रेड का विद अमेरिका, वो है पिछले साल $5.4 बिलियन। उसमें 77% जो चीज़ें हैं वो टेक्सटाइल और गारमेंट्स की हैं। ट्रू। अच्छा, अब उसमें यह हो सकता है क्योंकि अमेरिका ने इसी तरह की मसनूआत हैं जो कि चाइना के पास हैं और वियतनाम के पास हैं, और वियतनाम पे चाइनीज़ कंपनीज ही बना रही हैं, उन्होंने उन पर 46% लगाया। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि अमेरिका ये कह रहा है कि अगर आपने अपने गारमेंट्स अमेरिका में बेचने हैं तो वो सस्ती कीमत पे बेचें या फिर हमारे यहाँ आके इंडस्ट्री लगाएं और मेरे बंदों को एम्प्लॉयमेंट दें, ठीक है। तो बेसिकली वो ये कहना चाह रहे हैं कि अगर आपने बिजनेस करनी है तो हमारे रूल्स के तहत होगी, ठीक है, right. हाँ, और अमेरिका अब वो जो कि एक 36 साल पुरानी उनकी एक स्पीच है ओपरा विनफ्री के शो में, आपने वो क्लिप देखा होगा, उसमें उसने कहा है कि आई एम टायर्ड ऑफ सब्सिडाइजिंग द वर्ल्ड for Americans have been subsidizing the rest of the world and giving benefits to everybody. तो उन्होंने बेसिकली ये करना चाहा है कि अब ऐसी सिचुएशन हो जहाँ पर इस किस्म की जो ट्रेड की, जिस तरह के सरदार साहब ने कहा कि ट्रेड वॉर शुरू होने को जा रही है, उसके बाद एक करेंसी वॉर प्रॉबेबली आएगी, तो इस तरह की जो इकोनॉमिक वॉर है उसमें सिर्फ वो सस्टेन करेंगे जिनके पास ऑल्टरनेटिव्स हैं, ठीक है। और पाकिस्तान का जो हुजूम है इतना बड़ा नहीं है विद अमेरिकन एक्सपोर्ट, 5.4 बिलियन, 1.5% ऑफ GDP। अगर देखें, अगर आप कह रहे हैं कि 1.5% ऑफ GDP है, लेकिन उसका जो शॉक आया है और वो कहीं ज़्यादा आया है इन द स्टॉक मार्केट, जो कि आपका अगला सवाल था। तो वो स्पेकुलेशन जो है वो ये है कि पता नहीं क्या होने को जा रहा है। सो इट इज़ टू अर्ली, बिकॉज ये जो ट्रेड टैरिफ रिजीम होती है ना, ये हमेशा इसके दो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। एक तो ये होता है कि ये परमानेंट फिक्सचर बन जाए, ठीक, और दूसरा ये होता है कि बार्गेनिंग या लेवरेज के लिए हम इस्तेमाल करें। बिल्कुल। तो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप इसको बार्गेनिंग और लेवरेज के लिए इस्तेमाल करेंगे, ओके। और आप ये भी देखिएगा कि जिस ज़माने में अमेरिका ने चाइना को मोस्ट फेवर्ड नेशन MFN स्टेटस दिया था ट्रेड के लिए, उस ज़माने में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन चाइना में सबसे ज़्यादा। तो जहाँ पर इकोनॉमिक, जहाँ पे फाइनेंस, जहाँ पर पैसे के फ़ायदे की बात आएगी, वहाँ बहुत से ऐप छुप जाएंगे। वेरी इंपॉर्टेंट। मैं सरदार फ़हीम, दो चीज़ें मैं अभी प्रोग्राम से पहले भी ये कह रहा था, लेट मी बी द डेविल्स एडवोकेट। सर, डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि अगर आपने अमेरिका के साथ काम करना है, आप यहाँ पर आके अपनी फैक्ट्री लगाएं और यहाँ के लोगों को एम्प्लॉयमेंट दें और उसके बाद अपना काम करें। अगर आप ये नहीं कर सकते तो आप मेरी मर्जी के मुताबिक हमारी शराइत के ऊपर चीज़ें लेकर आएंगे। इसमें
غلط بات کیا ہے؟ ایک تو میں ٹو بی ویری آنیسٹ اس چیز کو کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جی اس کا بڑا امپیکٹ آ رہا ہے پاکستان کے اوپر اور باقی ریسٹ آف دا ورلڈ پہ. دوسرا پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ جی ایک بڑا ہائی ڈیلیگیشن ہوا, اپروو کیا انہوں نے کیبنٹ میں کہ جی ایک بڑا ہائی ڈیلیگیشن جائے اور وہاں جا کے یو ایس ایڈمنسٹریشن سے ملاقات کرے, بات کرے, پاکستان کے جو بزنس مین ہیں وہ جائیں اور یہ تمام لوگ جا کے بات کریں. سر 50 ملک پہلے پہنچے ہوئے ہیں وہاں پر. ڈونلڈ ٹرمپ نے وہاں پر ان 50 ملکوں کو سننا ہے جن کا واقعی کچھ وہاں پر ویٹ ہے, یا پاکستان کی بات سننی ہے کہ جی آپ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ بات مان لیں پلیز. اچھا دیکھیں, بالکل بظاہر وہ کہتے ہیں نا آن پیپر اٹ میکس پرفیکٹ سینس what he just did for America, but it is on paper. ٹھیک ہے جی, اس طرح نہیں ہوتا, دنیا اس طرح نہیں چلتی. جب ایک سپر پاور کو بھی جو ہے نا سوچنا پڑتا ہے کہ بھی میں کیا کرنے لگا ہوں, اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے, کیونکہ وہی سپر پاور پھر اے سیمیٹرک معاملات میں یہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کتنی بری طرح سے ان کو بیک لیش ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ورلڈ ٹریڈ از ناٹ اے ون سائڈڈ ایونٹ. ٹھیک ہے جی, یہ 60s اور 50s کی بات کر رہے ہیں. یہ بہت سچویشن اب چینج ہو چکی ہے اس وقت. میں آپ کو ایک لائیو ایگزامپل دیتا ہوں. سنس یو سیڈ کہ یو نو آپ دوسری سائڈ کے ایڈوکیٹ بنیں گے, تو رائٹلی سو. دیکھیں دنیا کی ای ویز الیکٹرانک وہیکلز میں کون ڈومینیٹ کر رہا ہے؟ چائنا کر رہا ہے نا. اب ٹیسلا ایک گاڑی ہے یا اس کے چند ماڈلز ہیں. اب آپ دیکھیں چائنا نے کتنے ماڈلز کریٹ کر لیے ہیں. So the whole scenario has changed and things have literally assumed at asymmetric proportions, and asymmetric proportions میں آپ یہ کچھ نہیں کر سکتے. اگر امریکہ, چلیں بالفرض امریکہ کہتا ہے کہ میرے ملک میں پروڈیوس کرو اور اگر نہیں کرتے تو مجھے 25% منیمم ٹیرفس دو, اوکے فائن, دیٹس پروٹیکشنزم, فائن, اف دے کین سسٹین اٹ دیٹس فائن. لیکن اگر سب سے جو اس میں انٹرسٹنگ فیکٹ ہے, اینڈ آئی ایم گوئنگ along with your argument, وہ ہے ان کا امپورٹ بل. تو اس کا مطلب ہے کہ کیا جو وہ امپورٹ کر رہے تھے وہ اب اس کو زیرو کریں گے؟ اگر اس کو زیرو کرتے ہیں تو امریکہ تو ایک امپورٹ ڈیپینڈنٹ ملک ہے. ٹھیک, یہ ہم بھول جاتے ہیں اس بات کو. اور کیونکہ ڈالر کی کیونکہ وہ ریزرو کرنسی کا اسٹیٹس ہے, تو وہ اس وجہ سے وہ بہت ساری چیزوں میں سے نکل آتے ہیں. لیکن ایک دفعہ یہ ریزرو کرنسی اسٹیٹس اب دیکھیں یہ بھی کوشچن میں آ گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ اٹ از ناٹ آن پیپر اٹ ساؤنڈز گڈ, اٹ میکس سینس. ایک اور طریقہ وہ کر سکتے تھے کہ آہستہ آہستہ اس کو فیز ان کرتے. تو امریکہ کے اندر جو لیبر ہے اٹس ٹو ایکسپینسو. دس از اے کاسٹ وار وچ اسٹارٹیڈ ان 1980. یہ کاسٹ وار تھی, جو کاسٹ ایک دوسرے پہ پھینک رہے تھے. وہ چائنا اسی لیے تو اٹھا ہے کیونکہ چائنا کوڈ گیو لوور کاسٹس. امریکہ کی ناٹ پے دوز لو کاسٹس. ٹھیک, بالکل ٹھیک ہے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, اور بریک سے جس وقت واپس آتے ہیں تو یہ جو اب ٹریڈ نئی ونڈوز کون سی, اب اس پہ بات کریں گے. نئی ونڈوز کون سی ہیں, پاکستان کو کیا کرنے کی ضرورت ہے, اور جو ہمارے یہ بڑے بڑے ہاتھی جن کو ہم اسٹیٹ انٹرپرائزز کہتے ہیں, ذرا ان کو بھی تھوڑا سا کھنگالنے کی کوشش کریں گے کہ کتنی پرائیویٹائزیشن ہوئی, کیسے ہوئی اور کس دور میں ہوئی, اور اب یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے کیا یہ فیس سیونگ ہو رہی ہے یا پریکٹیکلی گراؤنڈ پہ کچھ ہو بھی رہا ہے. میں ساتھ رہی گا ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین, میرے ساتھ ہیں علی مہدی صاحب لاہور اسٹوڈیو میں, اور سردار فہیم اسلام آباد سے. ونس اگین جی بہت شکریہ. علی مہدی صاحب, نئے ٹریڈ پارٹنرز ہم لوگ دیکھ رہے تھے, بنگلہ دیش کا ٹیرف ہم سے اوپر ہے, ویتنام کا ہم سے اوپر ہے, ایک یہ ٹرائی اینگل ہے, اور دوسرا ٹرائی اینگل چائنا پاکستان. کیسے ایویلویٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں منصور صاحب, جس کے پاس کاسٹ آف پروڈکشن کی ایفیشنسی ہوگی نا, وہ ٹرائنگل ظاہری بات ہے بہتر ہوگا. ٹھیک ہے نا. اس وقت چائنا کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے بیکاز آف دا ٹیرف رجیم. تو آپ کے خیال میں پاکستان کے لیے بہتر ہوگا ٹو الائن ود چائنا رائٹ ناؤ, اور ود بنگلہ دیش اور شری لنکا اور کنٹریز وچ آر مور ایمرجنگ مارکیٹ, اور یو نو. تو یہ تو ڈیسیجن ہے حکومت کا. ٹھیک ہے نا. اس میں کہاں تک حکومت کامیاب ہوتی ہے اور کہاں ان کو بینیفٹس ملتے ہیں یا نہیں ملتے, کیونکہ کچھ انڈسٹریز پاکستان سے آلریڈی موو آؤٹ کر کے بنگلہ دیش اور شری لنکا میں لگ چکی ہیں. ٹھیک, پاکستان کی اپنی انڈسٹریز. تو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس قسم کی پریکٹس سے پاکستان کو ایکچولی کوئٹ پرو کو کوئی فائدہ مل بھی رہا ہے, یا اس سے پاکستان کی اپنی انڈسٹری اور انڈیجر ہو رہی ہے. کیونکہ اصل چیز ہے پاکستان کی انڈسٹری کو چلنا. جب آپ کچھ ایکسپورٹ کریں گے تو تبھی ان ٹیرفس کا یا کسی اور چیز کا امپیکٹ آپ کے اوپر آئے گا. جب آپ کوئی چیز ایکسپورٹ کرنے کی سخت نہیں رکھیں گے تو پھر چاہے ٹیرف لگیں چاہے نہ لگیں, بات تو کچھ نہیں ہے.
بالکل صحیح. لیکن یہ جو سپلائی چین ہے, مطلب میں لیٹس ایویلیویٹ بوتھ آف دیم, پاکستان چائنا ایک سپلائی چین اور دوسری ویتنام بنگلہ دیش پاکستان, دس ٹرائنگل, اس میں سے اگر اف دے ورک ٹوگیدر تھرو پاکستان, ڈو یو تھنک دیٹس اے ڈویبل تھنگ؟ It's too far-fetched to say right now, to be honest. Okay. I would probably not be in a position to say. ٹھیک. سردار فہیم, would you like to comment on that جی, about this triangle جو میں نے آپ سے ابھی ذرا شیئر کیا ہے؟ اس میں اٹس اے نیو کانسیپٹ, اور اس کو اگر آپ برکس کے ساتھ جوڑیں اور آپ اس کو BRI کے ساتھ جوڑیں تو اب برکس ایک وہ مطلب کہ آپ کے مختلف سسٹمز اٹھ رہے ہیں. میں اب آپ کو ایک ابلیک ایک ریفرنس دوں گا. ایک ہے سوئفٹ اور ایک ہے سپس جو چائنا کا ہے. اب سپس اور سوئفٹ میں بہت فرق ہے کوانٹم میں, لیکن سپس بہت تیزی سے چیزوں کو بلڈ اپ کر رہا ہے. سو آلٹرنیٹیو سپلائی چین کا آپ نے ٹرم یوز کی تھی نا, سو آلٹرنیٹیو چینز, آئی وونٹ یوز دا ورڈ سپلائی, آلٹرنیٹیو چینز آر کمنگ اپ, اور ایوری بڈی نوز کہ یہ ابھی ایک بہت بڑا کرائسس برو ہو رہا ہے, اور اس سے پہلے وہ اپنی شفٹنگز کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہوگا کہ تقریباً 2 مہینے پہلے لنڈن سے امریکہ کس طرح گولڈ شفٹ ہوا ہے فزیکل فارم میں, اس حد تک کہ لنڈن میں گولڈ ختم ہو گیا تھا, اور جو لنڈن کی جو انٹرسٹ جو گولڈ کی جو لونز ہوتے تھے وہ ان کا اس طرح کر کے انٹرسٹ ریٹ چڑھنا شروع ہو گیا تھا, اور لنڈن میں ایک رن ہونے والا تھا. سب سے بڑی تو سپلائی چین ادھر شفٹ ہو رہی ہیں. بالکل صحیح. وہ تو آپس میں ان کی چینجز آ رہی ہیں, فیڈرل ریزرو کی طرف موو ہو رہا ہے. I'll come back, میں مثال کے طور پہ وہ دے رہا تھا. دنیا میں جو سپلائی چینز ہیں, دنیا میں جو سسٹمز ہیں وہ نئے آ رہے ہیں, اور اس کے اندر ابھی ایکسپیریمنٹل میں کہوں گا کہ لیول پہ وہ ہیں. ٹھیک. اگر پاکستان آسیان کی طرف, افریقہ کی طرف اور ساؤتھ امریکہ کی طرف فوکس کرے, اور روس کی طرف, کیونکہ رشیا کے ساتھ ہماری ٹوٹل میرے خیال ہے 350 ملین یا 400 ملین ڈالر کی ٹریڈ ہے. یہ تو دس از نیگلیجیبل. تو یہ ہم اپنے آپ کو ویسے ہی ڈائیورسیفائی کر سکتے ہیں, اور وہ جو آپ جو ٹرائنگلس کی بات کر رہے ہیں وہ ویسے ہی بننے شروع ہو جاتے ہیں, آلدو اس میں ٹائم لگے گا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا علی صاحب, جو چیز ابھی ایک بات آسیان کی بات بالکل ٹھیک ہے اینڈ آل دیٹ, یو ایس ہمارے لیے ایک بڑا سنگل کنٹری ڈیسٹینیشن رہا اینڈ آل دیٹ. یورپین یونین, واٹس یور ٹیک؟ European Union بھی again, it depends what value addition products can you. ٹیکسٹائل ریلیٹڈ. اب دیکھیں ٹیکسٹائل میں ہمیشہ سے پاکستان کی مارکیٹ, اس وقت پاکستان میں تو لیڈرشپ اس وقت تھی جب TQMD جیسا ڈپارٹمنٹ پاکستان میں فنکشن کرتا تھا, ٹھیک ہے, اور کوٹا کے سسٹم کے تھرو جاتا تھا. پھر کوٹا ختم ہو گیا, ٹھیک ہے, پھر اوپن ہو گیا. جب اوپن ہوا تو چائنا, ویتنام, آل دیز ادر کنٹریز ٹک دا لیڈ. تو پاکستان میں جب تک آپ کاسٹ ایفیشنسی, آئی کیپ سیئنگ, کاسٹ ایفیشنسی نہیں لے کے آتے, اور پاکستان میں پروڈکشن میں کاسٹ ایفیشنسی اگر نہیں آتی تو پاکستان کیسے کمپیٹ کر سکتا ہے؟ ٹھیک ہے نا. اس کی سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کی پالیسیز اسٹیبل رہیں, آپ کی بجلی کی سپلائی جو ہے وہ منقطع نہ ہو, آپ کے بجلی کے ریٹ صحیح رہیں, تاکہ جو پروڈیوس کر رہے ہیں نا پاکستان, یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ یہ تو آپ کی حکومت نے ڈیسائیڈ کرنا ہے نا, اور حکومت اور اس کے ساتھ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں یہ ان کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیا پاکستانی مصنوعات کو دنیا میں ایک برانڈ کے طور پہ بکنا ہے یا نہیں. اور پاکستان ایز اے برانڈ جو تھا کاٹن میں, ان گارمنٹس میں, ان ٹیکسٹائلز میں, تو وہ برانڈ کہاں گیا اب؟ سر دیکھیں, 2 چیزیں ہیں اس کے اندر. تھوڑا سا میں اس پہ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کون اونرشپ لے گا, گورنمنٹ. 2005-6 میں یو ہیو ہیڈڈ دا پرائیویٹائزیشن سائٹس اینڈ پرائیویٹ اونڈ انٹرپرائزز آلسو. 2005-6 میں لاسٹ پرائیویٹائزیشن ہوئی, جنرل مشرف کا دور تھا جی. اس کے بعد سے لے کر آج 2025 تک کتنی پرائیویٹائزیشن ہوئی, آپ میرے سے زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. دیکھیں منصور صاحب, 2005 اور 2006 میں 2 نوٹیبل پرائیویٹائزیشنز ہوئی پاکستان میں. ایک تھی کراچی الیکٹرک اور ایک تھی PTCL. ٹھیک. کراچی الیکٹرک ابھی آپ کے سامنے ہے, اٹس اسٹل این آن گوئنگ ایشو, ٹھیک ہے, اس میں کافی ساری انٹریکسیز اور کمپلیکیشنز موجود ہیں. باقی رہ گیا PTCL کے ابھی بھی آئی تھنک $200 ملین کے قریب UAE نے دینے ہیں آپ, پینڈنگ ہے آپ کے, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد آئی تھنک جو لیٹسٹ ہوئی ہے وہ پرابلی لاہور میں سروسز انٹرنیشنل ہوٹل بکا تھا, بٹ یو کانٹ کال اٹ اے پرائیویٹائزیشن ٹرانزیکشن, اٹ واز جسٹ اے پراپرٹی سیل. ایگزیکٹلی. سو سر 2006 اور 2026 آنے والا ہے, سو مطلب جسٹ سی دا ٹائم فریم. اب میرا پوائنٹ کیا ہے اور کون کر رہا ہے؟
You can't run these institutions because आपने तमाम DMG के अफसरान with all due respect लगाने हैं वहाँ पर, आपने वो लोग ही नहीं लगाने जो एक्सपर्ट्स हैं. ये रियलिटी है जी, रियलिटी चेक सबके लिए. और उसके बाद आप कहते हैं हमने बेचनी है. थोड़े दिन पहले there was a minister from the government, he was saying, मैंने कहा जी आप लोग प्राइवेटाइजेशन, उन्होंने कहा जी हम डिस्कोस की प्राइवेटाइजेशन करने जा रहे हैं. Can you believe what he said? He said to me कि the performer जो परफॉर्मिंग डिस्कोज हैं इलेक्ट्रिसिटी के, हम पहले उनको बेचेंगे और जो नॉन परफॉर्मर है वो हम रखेंगे. मैं कह जी दुनिया में ऐसा नहीं होता, आपको नॉन परफॉर्मर को पहले बेचना है और उसके बाद आपने परफॉर्मर को बेचना. उन्होंने कहा जी नॉन परफॉर्मर से कोई नहीं लेगा. मतलब दिस इज द माइंडसेट विच द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हैज. तो इसमें आप कौन से डिसीजन की बातें कर रहे हैं? अच्छा मंसूर साहब, आपने बहुत ही इंसाइसिव सवाल किया है, बट आई थिंक अगर आप पाकिस्तान की हिस्ट्री शुरू से देखें या जब से आपने अपना इकोनॉमिक होश संभाला है, ठीक है, और आपको इन चीज़ों की समझ में आई है, तो आप ये देख रहे होंगे कि अब तक हर चीज़ या तो रैंडम होती है या एड हॉकिज्म की बेस पे. एग्जैक्टली, रैंडम और एड हॉक. तो अब मसला ये है कि जिस मुल्क में आप लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी की कमी हो ना, ठीक है, और लॉन्ग टर्म विजन की कमी हो और उन स्ट्रैटेजीज़ के चलने में इम्पेडिमेंट्स हों, तो फिर पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स बाहर वाइबल भी नहीं होंगे. पहली चीज़, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज जो हैं वो लॉस मेकिंग एंटिटीज़ के तौर पे फंक्शन करती रहेंगी, ठीक है. और आपकी प्राइवेटाइजेशन जो कि एक IMF का बार बार कहा है कि स्टेट इज़ नॉट केपेबल ऑफ रनिंग इंस्टीट्यूशंस विच इट कैन नॉट रन, तो उनको बेच देना चाहिए. तो वो अब वो फायर सेल की तरफ चाहे जा रहे हैं या किसी तरह जा रहे हैं, बट देयर इज़ अ मेथड टू दिस मैडनेस ऑल्सो, ठीक है. आपने अगर कोई स्टेट ओन एंटरप्राइज बेचना है तो सबसे पहले आप उसको एफिशिएंटली रन करें थ्रू प्रॉपर बोर्ड. एग्जैक्टली, ठीक है. उसके बाद सर ये कितना मुश्किल है समझना? ये नहीं, ये आसान है. अच्छा मुझे जरा एक मिनट, मैं फहीम साहब का भी लास्ट कमेंट ले. फहीम साहब, बड़ी इंटरेस्टिंग ये जो बात हो रही है इसमें स्टेट ओन एंटरप्राइजेज, मैं वैसे ही देख रहा था तो दो स्टेट ओन एंटरप्राइजेज हैं. उन्होंने कहा कि यार हमारा एक दूसरे के साथ मसला है, वो मसला पाकिस्तान में हल नहीं होना. उन्होंने लंदन कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन के अंदर चले गए. उन्होंने कहा यहाँ जाके हम केस लड़ते हैं. पाकिस्तान की स्टेट ओन एंटरप्राइजेज लंदन कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के अंदर जाके केस लड़े हैं. ये है हालत पाकिस्तान के जितने भी सिस्टम्स हैं. इसको कैसे फिर चलेंगी चीजें आगे? देखिए, वी नीड अ कंप्लीट रीथिंक. और वो जो CMU है वो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस को बड़े गौर से देख रहे हैं और बस हम उम्मीद करते हैं कि वो जो एफर्ट कर रहे हैं वो उसमें मजीद एवोल्यूशन आए, क्योंकि सिर्फ मॉनिटरिंग नहीं करनी, बैलेंस शीट्स वगैरह देखनी है, सब कुछ करके आगे ये भी बताने के भी मसला क्यों है. दुनिया की स्टेट ओन्ड एंटरप्राइज होना कोई बुरी बात नहीं है. वो उसको जिस तरीके से हम रन करते हैं, एक वक्त था, मुझे अभी भी याद है जब मैं ट्रैवल करते थे कि PIA यूज्ड टू बी द बेस्ट और ग्रेट पीपल टू फ्लाई विद. तो वो ऐसी कोई बात नहीं है कि यू कैन नॉट बी द ग्रेट पीपल टू फ्लाई विद अगेन. कोई ऐसा मसला नहीं है. आप सही प्रोफेशनल लोग लाएं और उनको काम करने दें. बिल्कुल, ये पाकिस्तान पहले भी प्रूव कर चुका है. ऐसी कोई नहीं है. स्टील मिल प्रॉफिट में था, PIA प्रॉफिट में था, कोई ऐसी बात नहीं है. और PIA पाकिस्तान का सॉवरन क्या कहते हैं, इट इज ऑलमोस्ट पाकिस्तान सॉवरन फंड फॉर गॉड सेक्स. आई मीन वी हैव टू स्टेप बैक एंड थिंक. पाकिस्तान की सारी जो सॉवरन इन्वेस्टमेंट्स हैं वो PIA के थ्रू हुई थी. Anyway, what I'm trying to say is कि स्टेट ओन एंटरप्राइज में एक we need a deep rethink. And we need to accept some facts and then be result oriented, not process oriented. बिल्कुल सही. सरदार फहीम, थैंक यू वेरी मच. अली मेहदी साहब, थैंक यू वेरी मच. डॉक्टर हफीज़ पाशा ने हमें ज्वाइन किया था जी, बहुत शुक्रिया. पाकिस्तान रैंडम और एडहॉक बेसिस के ऊपर नहीं चल सकता. ये जो तजारती पॉलिसी पाकिस्तान के लिए एक बड़ा चैलेंज है. फौरी और मौसर इक़दामात के बगैर मुल्क की बरामदाद और मईशत को शायद नुकसान पहुँच सकता है. मुझे मंसूर आज़म काजी को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.